सोने दो मुनीब को। जी। अगले उसी रात को 25 और 26 की मिडनाइट को ऑर्डर्स आते हैं, उसके टेलीफोनिक ऑर्डर्स कि एक ऑपरेशन होना था रात को, बड़ा क्रूशल किस्म का ऑपरेशन था। आर्मी पर्सनल यहाँ पे बैठे हैं, इनको अच्छी तरह इल्म है कि ये ऑपरेशन क्या चीज़ होती है। मेरा बेटा, बल्कि मैं अगर ये कहूँ मुबालगा आमेज़ी नहीं होगी कि सब शुहदा की मैं बात कर रहा हूँ, जिनमें मेरा बेटा भी शामिल है, कि अपने काम, अपने मुल्क व कौम की दिफा, अपने मुल्क व कौम की खिदमत का जज्बा बे इंतहा में पाया जाता है। वो जो हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ उसमें वो मुनीब के साथ, जबकि मुनीब शहीद के साथ 5 और भी ऑफिसर्स, तो वो हुआ ये, बच्ची ने कहा कि मुनीब आपको फ़ोन आया है, कल ही तो आए ऑपरेशन से, तो आप ऐसा करें कि किसी और से कहें वो आज रात को चला जाए, आप थके हुए हो और कल फिर आपने वापस जाना है। उस ऑपरेशन मोस्टली यहाँ ये खुशदार इलाका है, तुरबत, ये जो इलाका है इनका, क्वेटा, गवादर, यहाँ पे वो। तो मुनीब कहता है अपनी मिसेस से, सामने बैठी मेरी बच्ची, कि मेरे साथ ड्यूटी के मामले में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं चलेगी आप, मैं ड्यूटी के मामले में कतन की कोई कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता। मैं यहाँ भर्ती हुआ हूँ, मुल्क और कौम की खातिर भर्ती हूँ, कोई बहाना मैं नहीं कर सकता कि रात है, मैं थका हुआ हूँ, मैं ये है, मेरे बच्चे हैं, मैं नो। फिर भी बच्ची कहती है कि एक आध दफ़ा फिर मैंने कह दिया, लेकिन वो नहीं माना, कहते नहीं मैं, मेरी अगर ड्यूटी आई है तो मैं जाना चाहता हूँ। मेरा बेटा 2-3 चीज़ों का बड़ा शौकीन था, यहाँ पे भी अफसरान बैठे आर्मी के, एक यूनिफॉर्म का बड़ा शौक़ रखता था, वो गाड़ी का बड़ा शौक़ रखता था, और लेटेस्ट किस्म के मोबाइल का बड़ा शौकीन था वो। तो वो अपनी मिसेस से कहता है कि आप कल जो मेरी नई वर्दी आई है वो कपबोर्ड से आप निकाल के मुझे दे दें। तो मिसेस उसकी कहती है कि मुनीब, ये परसों हम सोमवार वाले दिन बच्चे को जब लेकर जाएंगे तो ये यूनिफॉर्म उस दिन पहन लेना, ये जो आपने पहन रखा है कल ही तो आप आए हो, ये भी नया यूनिफॉर्म है। कहता है नहीं, मुझे नया यूनिफॉर्म निकाल के दे दो। नया यूनिफॉर्म बच्ची निकाल के लाती है, उसको जो पैचेस होते हैं वो लगाती है मिसेस भी और एनसीबी भी, और फिर ड्यूटी सर अंजाम देने वो ऑपरेशन पे चला जाता है। सर, किसी भी बाप के लिए ये बेइंतहा मुश्किल, ये तो सिर्फ वो वालिदैन समझ सकते हैं दर्द जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में अपनी औलाद के खो जाने या चले जाने। देखिए मैम, बात यह है, हर एक इंसान के साथ कोई ना कोई परेशानी लगी होती है। कोई बंदा दावा नहीं कर सकता कि जी मैं पुरसकून और मुझे किसी किस्म की कोई परेशानी या गम नहीं है, सिर्फ कैफियत चेंज होती है जी। लेकिन मैं समझता हूँ कि औलाद का गम अल्लाह किसी को न दिखाए, बल्कि अगर ये लफ्ज़ मैं इस्तेमाल करूँ, ये गम नहीं होता, ये रोग लग जाता है वालिदैन के दिलों में। बेशक बेशक। और ये रोग कब्र तक बंदा जाएगा तब ये रोग ख़त्म हो सकता है, अदरवाइज नहीं ख़त्म हो सकता। लेकिन जिस रास्ते पे हमारे शुहदा अल्लाह को प्यारे हुए हैं, जिनमें मेरा बेटा मेजर मुनीब अफजल शहीद भी शामिल है, वो रास्ता और वो मौत की जो शक्ल है उस पे हमें फ़ख्र भी है। रक साहब, आप की बातें सुन के और आपका अंदाज़े बयां, आपकी आवाज़ में मुनीब की आवाज़ हम सुनते हैं, अमूमन बेटे की आवाज़ में, बेटे के लहजे में कहा जाता है बाप का लहजा बोल रहा है। जी ऑफ कोर्स। आज मुझे एक जवान का लहजा, एक बुजुर्ग की आवाज़ में हम आपको सैल्यूट करते हैं। वी आर सो प्राउड ऑफ यू। और लेकिन हमें जाते जाते ज़रूर बताइए खटक साहब कि वो क्या मोमेंट होती है जब एक बाप अपने बेटे के जनाजे पे भी शुक्र अदा कर रहा होता है, वो क्या मोमेंट हो? और साहब बात यह है, जैसे मैंने गुजारिश की, बड़े कर्मनाक लम्हात होते हैं, बड़े अज़ियतनाक लम्हात होते हैं। जब
ایک والد اپنے جوان بیٹے کی میت کو کھندھا دیتا ہے، یہ شہداء کے والدین سے کوئی پوچھے، ہم سے کوئی پوچھے، باتوں سے کوئی اندازہ نہیں ہو سکتا جن پہ گزرتی ہے. لیکن اب ان باتوں کا یہ بھی نہیں مقصد کہ ہمیں کوئی ملال ہے، ہمیں کوئی پریشانی ہے. نو، ہمارا سر ہمارے شہداء نے فخر سے بلند کر رکھا ہے. الحمدللہ. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک و قوم کے لیے ان نوجوانوں کے قربانیوں کے جذبات کے ہوتے ہوئے کوئی دشمن میلی آنکھ سے پاکستان کی طرف نہیں دیکھ سکتا. جذبے جوانوں کے جوان ہیں انشاءاللہ. بے شک. اور بہت مجھے یہ کہتے ہوئے میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں آپ سب کے سامنے ایک شہید کے باپ کے طور پہ کھڑا ہوں. بہت شکریہ سر. We are so proud of you. مجھے کوئی ملال نہیں ہے، کوئی ملال نہیں ہے. یہ میرا ایک بیٹا تھا. میں نے اس وقت آرمی آفیسر سے کہا تھا کہ اگر میرے دوسرے بیٹے کو بھی آپ موقع دیں، بخدا یہ کوئی لفظی باتیں نہیں ہیں جو عمومی طور پہ کہی جاتی ہیں، میں دل سے یہ بات کر رہا ہوں آپ لوگوں کے سامنے کہ شہادت کی اتنی فضیلت ہے، اتنی فضیلت ہے. دل میرا کرتا ہے اگر میرے 10 بچے ہوتے، یقین جانے 10 کے 10 کو میں آرمی میں بھرتی کروا دیتا. بہت بہت شکریہ سر. وی آر سو پراؤڈ آف یو. بہت بہت شکریہ. میں جتنے بھی شہداء کے لواحقین ہیں ان سے بھی ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں، اور آپ سب کا بہت مشکور ہوں. حکومت کا بھی، وزیر اعظم صاحب بھی بیٹھے ہیں، وزراء بھی بیٹھے ہیں. آپ لوگوں نے ہمارا اتنا خیال رکھا. اور آخری بات میں یہ کہتا چلوں، یہ صرف میں نہیں کہہ رہا، جملہ لواحقین بیٹھے ہیں، کہ جو شہداء کے لواحقین ہیں، شہداء کے بچے، بیوہ، ہماری پاک فوج جتنا خیال رکھتے، یقین کریں توقعات سے بڑھ کر یہ خیال رکھتے ہمارے لوگ. تو ہم کیوں نہ اپنے بچوں کی شہادت پہ فخر کریں؟ ہمارا فخر ہے. اور میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا کہ یہ تو میرا بیٹا تھا. سب شہداء کے سمیت میرے بیٹے منیب کو بھی اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ درجات عطا فرمائے. اس عمر میں بھی یقین جانیے ملک و قوم کے لیے شہادت کی تڑپ اب بھی ہے ہمارا. حالانکہ اب ہم کس کام کے ہیں، لیکن تڑپ ہے کہ نہیں، اس ملک و قوم نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے. جی ہم نے کیا ریٹرن کیا؟ ایک بچہ دے کے ہم نے ریٹرن کر دیا ہے؟ نو. اس ملک کے ہمارے اس قائد اعظم محمد علی جناح نے بڑی، اور مسلمانوں نے قربانیاں دے کے ہمارے لیے پاکستان حاصل کیا ہے. ہم نے کیا دیا پاکستان کو. لہٰذا میں اپنے تمام شہداء کے شہادت پہ، اور پرٹیکولرلی خاص طور پہ اپنے بیٹے منیب کی شہادت پہ مجھے فخر ہے. اور مجھے اس بات پہ بھی فخر ہے کہ مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ میں ایک شہید کا والد کہلاتا ہوں. بہت شکریہ سر. ہم آپ کے حافظ. جذبے کی قدر کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ. آپ تشریف رکھیے. تھینک یو جی.